अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हमवतनों, मैं हूँ आपका मेज़बान आशिर अज़ीम ख़ान। फ़बीज़ ला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। नाज़रीन, आज पाकिस्तान की सियासत का सबसे अहम काला दिन था। इमरान खान साहब को एक ऐसे केस के अंदर नाअहल किया गया जहाँ पर पूरे पाकिस्तान के वकला और अदालतें, जो बड़े बड़े जजेस और बड़े बड़े वकला यही कह रहे हैं कि ये जो इलेक्शन कमीशन ने ये जो फैसला किया है, इस फैसले में साफ यही दिखाई दे रहा है कि कोई ना कोई सियासी फ़ायदा निकालने की कोशिश की जा रही है। जबकि अगर इसके हक़ाइक़ देखे जाएँ, इमरान खान साहब ने इस बात का वाज़ेह ख्याल करते हुए कहा था कि उन्होंने जो असासे जो तोहफ़ तोशाखाना से लिए थे, वो जो तमाम जो चीज़ें थी उन्होंने उनको बेच कर अपने टैक्स गोशवारों में उससे हासिल होने वाली आमदनी को शो किया था। जबकि इलेक्शन कमीशन इस बात पर वजीद था कि वो जो तोहफ़ लिए गए वो तमाम तोहफ़ जो है वो इलेक्शन कमीशन के सामने पेश नहीं की गए, इसलिए वो अब मज़ीद जो है पाकिस्तान की कौमी असम्बली के मेंबर नहीं रहेंगे। लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब पूरे पाकिस्तान के अंदर एहतजाज हुआ खान साहब की कॉल के बगैर, किसी ने इनको कॉल नहीं दी पाकिस्तान की आवाम को। और राना सनाउल्लाह साहब जो कि हमेशा से एक फाशिस्ट हुकूमत का हिस्सा रहे हैं, इन्होंने हमेशा से इस तरह से वर्डिंग इस्तेमाल की है। कुछ दफ़ा इन्होंने ये भी कहा कि जितने ये यूथी हैं या इमरान खान साहब की बयानिए को मानने वाले हैं, इनको चौक में उल्टा लटका कर इनके सर पर जूते मारने चाहिए। और अब आज इन्होंने जो कहा है वो ये कहा है कि जी जो 400-500 लोग निकले हैं, ये लोग अगर अपनी खैरियत चाहते हैं तो आराम से घर चले जाएं, वरना इनके साथ वो सलूक किया जाएगा जो ये लोग सोच भी नहीं सकते। लेकिन अगर एक लीडर की तकरीर देखी जाए तो इमरान खान साहब ने जो अपने अवाम से नाअहल होने के बाद बातचीत की, गुफ्तगू की और पूरा उनके सामने पूरा अपना केस रखा कि किस तरह से ये कोशिश की गई, और ये बात उनको पहले से पता थी। खान साहब ने आवाम से खिताब किया और उन्होंने कहा कि वो जानते थे कि उनको नाअहल करार दे दिया जाएगा इस केस के ऊपर, क्योंकि यही एक वाहिद ऐसा छोटा सा केस इनके पास मौजूद है जहां पर ये हमारी सियासी जदोजहद को ख़त्म कर सकते हैं और वो अपनी पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन उन्होंने कहा, साथ में ये भी कहा कि मुझे अपनी अदालतों पर पूरा भरोसा है, हमारे तमाम हक़ाइक़ जो हैं वो अदालतों के सामने रखे जाएंगे। ये जो शख्स है क्योंकि गैर जानबदार है और इसने मुस्लिम लीग नून का वफादार साथी होते हुए इस तरह का फैसला सुनाया, लेकिन उन्होंने साथ साथ इम्पोर्टेड हुकूमत के लिए जो आने वाली मुश्किलात हैं उसका भी इंदिया दे दिया। उन्होंने कहा कि जब हम इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में जाएंगे, वहाँ पर हमारी ये कोशिश भी होगी कि जो कुछ इन दोनों पार्टीज़ ने, पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं, जो मफरूर इश्तिहारी मुजरम हैं, जो कुछ इन्होंने तोशाखाना से लिया था उसकी तफसीलात भी हम कोशिश करेंगे कि वो तमाम तफसीलात आवाम के सामने आए और फिर उसके बाद आवाम को पता चल जाएगा कि किसने कितने कानून तोड़कर पाकिस्तान के और पाकिस्तान के तोशाखाना से जो जो कुछ लिया, उसकी तमाम तफसीलात इनके सामने आ जाएंगी, जिसके बाद इनके लिए और मुश्किलात बढ़ती चली जाएंगी। और इलेक्शन कमीशन के आज के फैसले के बाद खान साहब की जो शोहरत है उसमें मज़ीद इजाफा देखा जा रहा है और जो उनकी शोहरत का ग्राफ था वो मज़ीद बढ़ता चला जा रहा है। असद उमर साहब ने आज पूरी इंपोर्टेड हुकूमत को इस बात का चैलेंज किया कि जो कुछ कर सकते हो कर लो, अगला वज़ीर आज़म इमरान खान होगा। ये इंपोर्टेड हुकूमत अपने जितने भी कोशिशें कर ले, जितनी सर तोड़ कोशिशें ये कर सकते हैं इनको नाअहल करवाने की, सियासत से बाहर रखने की, ये लोग नहीं कर पाएंगे और अगले वज़ीर आज़म जो हैं वो इमरान खान साहब ही होंगे। इसके बाद पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुजरमा मरियम नवाज साहबा ने ट्वीट करते हुए कहा कि आज एक ऐसे शख्स को नाअहल करार दिया गया जिसने अवाम का करोड़ों रुपया तोशाखाना से लिया और उसको बेच दिया। यानी कि ये लोग इस बात को मानने के लिए तैयार हैं कि इमरान खान साहब सिर्फ तोशाखाना तक महदूद थे, जबकि ये लोग पाकिस्तान की आवाम का पैसा, टैक्स का पैसा मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर लेके गए और इन्होंने वहाँ पर फ्लैट्स बनाए। अगर चोरी की बात की जाए तो तुम लोगों ने जो काम किए हैं या इस सियासी पार्टीज़ ने जो काम किए हैं वो चोरों से बढ़कर हैं, वो डाकुओं की तरह के काम किए गए हैं। और पाकिस्तान की आवाम के सामने इन लोगों ने जिस तरह से सफाई से
پاکستان کی عوام کے ٹیکس کا پیسہ چرایا، منی لانڈرنگ کی اور اس کے بعد اپنے اثاثے بنائے، جس طرح سے یہ لوگ اس کو بہرحال یہ کہتے رہے کہ وہ اثاثے ہمارے نہیں ہیں اور بعد میں اس بات کا اقرار بھی کیا۔ اب ایک اور مشکل جو ہے اس امپورٹڈ حکومت کے لیے آن پڑی ہے۔ یہ لوگ یہی سوچ رہے تھے کہ جو اس وقت کی پنجاب حکومت ہے وہ کبھی بھی وزیر اعلیٰ جو پرویز الہی صاحب وہ اپنی اقتدار کو چھوڑنا پسند نہیں کریں گے اور وہ عمران خان کو صاف جواب دے دیں گے کہ وہ اسمبلیاں نہیں توڑیں گے، لیکن اس سے پہلے ہی کے پی کے اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب نے اس بات کا اعلان کر دیا کہ عمران خان صاحب جو سیاسی فیصلہ کریں گے، اگر وہ اسمبلیاں توڑنے کی بات کریں گے تو یہ فیصلہ انہی کا سر تسلیم کیا جائے گا اور فوراً اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی، اور یہ فیصلہ صرف اور صرف عمران خان کریں گے۔ جس کے بعد عمران خان صاحب کے پاس ان چوروں کی گرفت ہے، ان کا جو گریبان ہے وہ مزید مضبوطی سے انہوں نے پکڑ لیا ہے۔ اب ان کے لیے مشکلات دن بدن بڑھتی چلی جائیں گی اور پاکستان میں عمران خان صاحب اپنے اس جو نااہلی کا بخوبی سیاست میں فائدہ اٹھائیں گے۔ وہ فائدہ اس طرح سے اٹھائیں گے کیونکہ عوام جو ہے وہ پہلے ہی اس امپورٹڈ حکومت کے ساتھ ناراض تھی، جو آج کے فیصلے کے بعد یہ لوگ عمران خان کی کال کے بغیر نکلیں گے اور احتجاج کریں گے۔ جو کچھ آج ہوا پاکستان کے اندر، اسلام آباد کے اندر، لاہور کے اندر اور پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں کے اندر جس طرح کی صورتحال دیکھی گئی، اس کے بعد یہی نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی اب کی کال کے بعد تقریباً 10 لاکھ کے قریب بندہ جو ہے وہ ضرور نکلے گا لانگ مارچ کے لیے، جس کے بعد اس امپورٹڈ حکومت کے لیے مشکلات دن بدن بڑھتی چلی جائیں گی۔ آج پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری کی بات ہے، فیٹف سے پاکستان کا نام جو ہے وہ گرے لسٹ سے نکال کر اس کو پازیٹیو کر دیا گیا ہے۔ 52 مہینے بعد پاکستان کا نام جو ہے وہ فیٹف سے نکالا گیا ہے، یعنی کہ اگر خان صاحب کا دور اقتدار دیکھ بھی لیں تو وہ تقریباً 42 مہینے بنتے ہیں، اور اس سے پہلے جو یہ لوگ اقتدار میں تھے، جو یہ لوگ جو موجودہ امپورٹڈ حکومت ہے، یعنی کہ یہ لوگ اپنے آپ کو اتنے اہل سمجھتے ہیں اور آج اس فیٹف کی گرے لسٹ سے نکالے جانے کا جو اعزاز ہے وہ اپنے سر پر سجانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس بات کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ یہ لوگ جب حکومت میں تھے تو انہوں نے ہی پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ تک دھکیلا، اور آج یہ اس بات کا جو ہے وہ تاج اپنے سر پر پہننے کی کوشش کر رہے ہیں جس کے لیے عمران خان نے سر توڑ کوششیں کی تھی۔ عمران خان صاحب تب کہتے رہے کہ یہ لوگ مجھ سے NRO مانگ رہے ہیں اور فیٹف کی گرے لسٹ کے جو قوانین ہیں اس سے نکالنے کے لیے یہ میری مدد نہیں کر رہے، اور آج پاکستان کے مقتدر حلقوں کی طرف سے یہ بات کی گئی کہ آرمی چیف کا اس میں اہم کردار تھا، یعنی کہ ہر شخص اس وقت اس صورتحال تک پہنچنے کے لیے تیار ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے عوام کے سامنے اپنا پازیٹیو امیج بلڈ کر سکے، لیکن جو کہ اب مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے، اور خان صاحب کی سیاست سے تو یہ لوگ مقابلہ نہیں کر سکتے، تو ان لوگوں نے یہ سوچا کہ خان صاحب کو نااہل کروا دیا جائے، جس کے بعد شاید ان کی پاکستان کی سیاست میں ان کی آنے والی نسلیں ہمیشہ سے پاکستان کی عوام کو اس طرح سے لوٹتی رہیں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔